अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिईन, आज 26 रमज़ानुल मुबारक और 18 अप्रैल है। आज की ख़बरों की शुरुआत जनाब कारी हुज़ैफ़ा की तिलावत से की जा रही है, जो साहबज़ादे हैं जनाब कारी अय्यूब इसहाक़ साहब फ़लाही के मौसूफ़ अफ़रीक़ा में तरावीह अदा करा रहे हैं। आप समाअत फ़रमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वला तुति'ल काफ़िरीन वल मुनाफ़िक़ीन वदअ अज़ाहुम वतवक्कल अलल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकह्तुमुल मुअ्मिनाति थुम्मा तल्लक़्तुमूहुन्न मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्न फमा लकुम अलैहिन्न मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा फमत्ति'ूहुन्न वसर्रिहूहुन्न सराहन जमीला। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अहललना लक अज़वाजक अल्लाती आतैत उजूरहुन्न वमा मलकत यमीनुक मिम्मा अफ़ाअ अल्लाहु अलैक वबनाति अम्मिक वबनाति अम्मातिक वबनाति ख़ालिक वबनाति ख़ालातिक अल्लाती हाजरन मअक वम्रअतन मुअ्मिनतन इन वहबत नफ्सहा लिन्नबिय्यि इन अरादा अन्नबिय्यु अन यस्तंकिहहा ख़ालिसतन लक मिन दूनिल मुअ्मिनीन क़द अलिमना मा फ़रضना अलैहिम फ़ी अज़वाजिहिम वमा मलकत अयमानुहुम लिकै ला यकून अलैका हरज वकान अल्लाहु गफूरन रहीमा। तुरजी मन तशाअ मिनहुन्न वतुवी इलैका मन तशाअ वमन इब्तग़ैत मिम्मन अज़लत फला जुनाहा अलैक ज़ालिका अदना अन तक़र्र अ'युनुहुन्न वला यहज़न्न वयर्ضين बिमा आतैतहुन्न कुल्लुहुन्न वल्लाहु यअलमु मा फ़ी क़ुलूबिकुम वकान अल्लाहु अलीमन हलीमा। ला यहिल्लु लक النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا